अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद हसन, मलेशिया से आपके खिदमत में हाजिर हूं। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने सुबह बड़े जोश से की और सुबह उठते ही आपने कहा कि आज दिन में मैं ये कर दूंगा, आज ये काम इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएंगे, लेकिन रात जब हुई तो आपने थोड़ा सा अपने उस दिन के ऊपर गौर किया तो पता चला कि आपने तो दिन में कोई उनमें से एक काम भी नहीं किया, और यूं आपके वो दिन गुजरते चले जा रहे हैं और वो काम आपका पेंडिंग में होता चला जा रहा है। तो क्या ऐसा हुआ है? और अगर ऐसा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि हमारी ज़िंदगी मुनज़्ज़म नहीं है। हम सोचते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम खाकर फरमाया है कि इंसान खसारे में है, तो ज़माने की और वक्त की जो कसम खाई है, ये इसका कोई ख़ास मतलब है। यकीन करें कि जो हमारी ज़िंदगी है वो सालों का नाम नहीं है। हमारी ज़िंदगी यही दिनों और घंटों और मिनटों और सेकंडों का नाम है। अगर हम एक सेकंड ज़ाया कर रहे हैं तो वो एक घंटा, एक मिनट ज़ाया करना हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं होगा। अगर हम एक घंटा ज़ाया कर रहे हैं तो हमारे लिए एक दिन ज़ाया करना कोई मुश्किल नहीं होगा, और यूं चल के हम अपनी ज़िंदगी को भी इसी तरीके से मुतफर्रिक कामों में या गैर अहम कामों में गुजार देते हैं, और अहम काम हमसे डिले होते चले जाते हैं। मैं यहाँ आपको आज की इस वीडियो के अंदर बताऊँगा कि हम अपनी ज़िंदगी को कैसे मुनज़्ज़म कर सकते हैं, जिसमें बिलख़ुसूस रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है, तो इसमें भी वक्त की तंज़ीम इंतहाई ज़रूरी होती है। जो हमारा दीन हमें सिखाता है कि एक पूरे स्केड्यूल के साथ पूरा ये दीन हमें सिखाता है कि देखें कौन सी नमाज किस वक्त में पढ़नी है। और थोड़ा सा अगर आप गौर करें तो नमाज़ों के औकात के अंदर अल्लाह ताला ने कितनी बेहतरीन बैलेंस रखा हुआ है कि अगर आप फजर की नमाज पढ़ते हो तो फजर से जोर तक बीच में बड़ा गैप आपको दिया है कि ये वो चुस्त और ताज़ा वक्त होता है कि जिसके अंदर आपका दिमाग सही चलता है और आप सही काम करते हो, तो लिहाजा इस टाइम पे काम करना है। फिर जोर के बाद बैक टू बैक देखें नमाजें आ रही होती हैं, क्योंकि अब आप का जिस्म जो है वो थका हुआ है, और अब आपको ना रिफ्रेश होने की ज़रूरत है, और बार बार आपको जो है ना वो जाकर वज़ू करें, नमाज पढ़ें, मज़ीद तरोताज़ा हो जाए। लेकिन चूँकि अब वक़्त जो है वो काम का नहीं है, अब वक़्त जो है वो आपकी छुट्टी का है। तो लिहाज़ा फ़ितरत हमें सिखाती है मुनज़्ज़म होना, लेकिन अगर हम मुनज़्ज़म नहीं हैं तो हम फ़ितरत के खिलाफ़ चल रहे हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि मैं अपनी ज़िंदगी को कैसे मुनज़्ज़म कर रहा हूँ, और पिछले कई सालों से हम किस तरह से चल रहे हैं कि हमारे काम तरतीबवार कैसे हो रहे होते हैं, और किस तरह से लिखा-लिखाया रिकॉर्ड में आपको अपने पिछले 4-5 सालों का बताऊँगा कि रोज़ाना हम किस तरह गुज़ारते हैं। और ज़ाहिर है कि आपको पता है कि अगर एक गाड़ी ने कराची जाना है, तो वो कराची में जब आप सफ़र करते हो ना, आपको पता है कि वो सफ़र करते वक़्त वो गाड़ी किसी भी स्टॉप पर जब रुकती है ना, तो वो बाकायदा से बताते हैं कि भई यहाँ 15 मिनट रुकेंगे। क्यों? इसलिए कि उनको मंज़िल का पता है कि पहुँचना कहाँ है। तो वो रुकते नहीं हैं किसी भी जगह पर, वो ठहरते नहीं हैं, वो फ़ौरी तौर पे भागते हैं कि भई मंज़िल पे पहुँचना है। और अगर मंज़िल नहीं है, तो फिर तो मौजा ही मौजा। तो लिहाज़ा सबसे पहले तो हमने अपनी मंज़िल मुतय्यन करनी होती है। मसलन हमने अपने 10 साल के अहदाफ़ लिखने होते हैं, फिर उनको ब्रेक करके, उनको तोड़कर, फिर उनको सालों पे लेकर आना होता है। और हमारा तरीका ये है मदरसा डॉट पी के अंदर कि हम 6-6 महीनों के अहदाफ़ बनाते हैं। 6 महीनों के अहदाफ़ बना दिए, अब उन अहदाफ को तोड़कर महीने पे तक़सीम कर दिया, उन महीनों को तोड़कर हमने हफ्तों पे तक़सीम कर दिया, हर हफ्ते को हमने फिर दिनों पे तक़सीम करके रोज़ाना का काम रोज़ाना करना पड़ता है। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये गूगल शीट के ज़रिए से हमने अपनी ज़िंदगी को कैसे मुनज़्ज़म किया है। आज हम गूगल शीट को सीखेंगे, अपने अहदाफ बनाने को सीखेंगे। कल की वीडियो के अंदर, यानी इससे अगली वीडियो के अंदर, मैं आपको बताऊँगा कि गूगल कैलेंडर, ये वो सब फ्री टूल है। गूगल का हमारे ऊपर एक एहसान है कि जिसने हमें ये सारे फ्री टूल दिए हुए हैं, तो हम इस्तेमाल करना सीखें इसको। ये अपने मोबाइल से भी खोलें, यही एप्लीकेशन गूगल शीट की खोलें, और जब आप अपने लैपटॉप के अंदर इस्तेमाल करेंगे, यही गूगल शीट आपके मोबाइल के अंदर भी चलेगी, बशर्ते कि उसी ईमेल के ज़रिए से आपने इसको लैपटॉप में भी लॉगिन किया और उसी ईमेल के ज़रिए से आपने इसको अपने मोबाइल में भी किया हो। जब आप लैपटॉप में ऐड करेंगे, मोबाइल में भी दिखाई देगी, मोबाइल में ऐड करेंगे, लैपटॉप में भी दिखाई देगी। तो अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करना सीखें, और अपने उमूर को लिख-लिख कर किया करें। और आज की ये जदीद नोटबुक है, और ऐसी नोटबुक है कि इसको आप कई जगहों से खोल सकते हो, क्योंकि ये एडिटेबल होती है, और ये एक मुनज़्ज़म और एक बेहतरीन और प्रोफ़ेशनल चीज़ है। चलें हम आज गूगल शीट के ज़रिए से सबसे पहले मैं अपना किया हुआ काम और अपना जो मुनज़्ज़म किया हुआ वक़्त है वो आपको बताता हूँ, और उसके बाद फिर हम चलते हैं इंशाल्लाह आपको इसको सिखाने की तरफ, और हम इसको सीखते हैं इंशाल्लाह। ज़िंदगी बहुत आर्ज़ी है, और जो अल्लाह ताला ने हमें गिफ्ट में
یہ وقت دیا ہے، اس وقت کو ہم قیمتی بنا کر چلے جائیں تو اس کا ایک ایک منٹ جو ہمیں قیامت کے دن جنتی آدمی کو بھی افسوس ہوگا کہ میرا وہ وقت جو ضائع گزرا ہے، جو بغیر اللہ کی یاد کے اور بغیر کسی اہم کام کے جو گزر گیا، اس پہ اس کو بھی افسوس ہوگا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جنوری تا جون 2026 کے ہمارے یہ 6 ماہ کے اہداف ہیں۔ ہدف نمبر 1 ہے، مثلا یہ میرا ہدف نمبر 1 ہے، اور یہ ہدف میں نے اپنا لکھا ہوا ہے، یہ ہدف میرا نمبر 2 ہے، یہ ادارے کی طرف سے مجھے ہدف ملا ہوا ہے۔ آپ اپنے ذاتی بھی اس طریقے سے بنا سکتے ہیں، اپنے ادارے کی بھی بنا سکتے ہیں۔ اسی میں سے میں نے توڑ کر ان 3 اہداف میں سے میں نے اپنا فروری کے یہ اہداف نکال دیے۔ اب یہ میرے فروری کے اہداف چلنے چکے ہیں، اس وقت فروری کے مہینے میں ہوں، اور اسی کو توڑ کر میں نے یہ دیکھیں 2 فروری پیر کا دن تھا، تو یہ میں نے 2 اپنے اسی میں سے 2 ہدف نکال دیے، جس کو ہم ارتکاز کہتے ہیں کہ اس ہفتے میں فوکس کس پر ہوگا۔ پھر اسی فروری کا جو 9 فروری سے پیر شروع ہوا ہے، تو ہم نے یہ 2 لکھ دیے کہ اس پورے مہینے میں یہ کام کرنا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد نیچے دیکھیں جنوری ہے اور اس کے 4 ہفتے ہیں، نیچے دسمبر ہے، اس کے دیکھیں یہ 4 ہفتے ہیں، نومبر ہے، اس کے 4 ہفتے ہیں، اکتوبر ہے، اس کے 4 ہفتے ہیں۔ یہ سلسلہ آپ کو ابھی میں آپ کو صرف ویڈیو بنانے کے لیے نہیں بتا رہا ہوں، بلکہ یہ دیکھیں یہ ہمارا سلسلہ آپ کو نیچے جا کر 2022 میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 2022 میں بھی آپ کو یہی ملے گا۔ یہ دیکھیں تھوڑا سا پیٹرن مختلف ہوگا، لیکن یہ دیکھیں 2021 ہے، یہ 2021 ہے، اور یہ 2022 شروع ہو گیا، اور یہ اہداف اس وقت ہم اس طرح سے لکھا کرتے تھے، اور یوں یہ دیکھیں یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، اور باقاعدہ ہمارے ہر ہدف کے نمبر ہوتے ہیں۔ مثلا میں نے اگر یہ کام کرنا ہے فروری میں، تو اس کے 40 نمبر ہیں، اس کو میں نے توڑ کر نیچے اس کام کو کرنے کے لیے نیچے 10 دے دیے کہ اس کام کو یوں کیا تو اس کے 10 نمبر مجھے مل جائیں گے، اس کے 10 نمبر خود اپنے آپ کو ہم دے رہے ہیں، کسی کو نہیں دکھا رہے، بلکہ ادارے والے کی طرف سے بھی یہ ہے، لیکن ہم خود اپنے آپ کو منظم کرنے کے لیے کہ یہ کام اپنے نفس پہ میں نے بوجھ ڈالنا ہے کہ آپ کو یہ 10 نمبر ملیں گے اگر آپ نے یہ کر دیا، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر آپ نے یہ سبق ریکارڈ کر دیا تو آپ کو اس کے 15 نمبر ملیں گے۔ تو یوں کر کے نا ہم نے اس کو تقسیم کیا، 100 نمبروں کو ہم نے اپنے 4 اہداف پر تقسیم کر کے دیا ہوا ہے۔ ذاتی ترقی بھی ہم نے 10 نمبر ڈالے ہوئے کہ ذاتی ترقی کے لیے میں نے کیا کیا کرنا ہے، وہ ہم نے اپنے اس ہدف کے اندر ڈالا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یوں کر کے یہ اہداف ہمارے 6 مہینوں کے بنتے ہیں۔ 6 مہینوں کے اہداف کو ہم تقسیم کرتے ہیں مہینوں کے اوپر، پھر اس کو تقسیم کرتے ہیں ہم نیچے دنوں کے اوپر، پھر ہم ہفتوں کے اوپر، اور ہفتوں سے پھر ہم دنوں کے اوپر آتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں میری چیک لسٹ ہے، آج 13 فروری 2026 کی چیک لسٹ ہے، اور یہ میرے 4 امور تھے جو میں نے کرنے تھے، اور میں نے آگے اس کا سٹیٹس لکھ دیا کہ کون سا کام آج ہوا ہے، کون سا کام آج نہیں ہوا۔ تو یہ خود اپنی ذات کو منظم کرنے کا ایک طریقہ ہے، جو ایک پروفیشنل طریقہ ہے۔ یہی آپ گوگل شیٹ آپ اپنے موبائل سے بھی کھولیں گے تو وہاں پر بھی ہوگی۔ تو سب سے پہلے آپ کی صبح کا آغاز فجر پڑھنے کے بعد سب سے پہلے اپنے امور کو لکھنا ہے۔ ضروری نہیں ہے آپ گوگل شیٹ استعمال کریں، ضروری نہیں ہے کہ آپ لیپ ٹاپ کے اوپر ہی آئیں، اصل چیز ہے خود کو منظم کریں، کیونکہ زندگی آدھی یا آدھی سے زیادہ گزر چکی ہے، آگے 30 سال 32 سال 40 سال کی زندگی رہ گئی ہے، اس میں سے بھی آدھی سو کر گزارنی ہے۔ تو لہٰذا اب کرنا یہ ہے کہ جتنی ہے اس کو قیمتی کر کے چلے جائیں، اور کچھ کر کے چلے جائیں، اور پیچھے کچھ چھوڑ کر چلے جائیں کہ ہم آگے آنے والی نسلیں یاد کریں کہ کوئی شخص گزرا تھا جس نے کچھ کیا تھا۔ تو یہ منظم کرنے کا یہ پورا طریقہ ہے گوگل شیٹ کے ذریعے سے، اور یہاں آپ کو یہ میری پوری ترتیب سے نظر آ رہا ہے۔ اس کا کوئی اتنا خاص طریقہ نہیں ہے، میں آپ کو یہاں پہ بنا کر بھی دے دیتا ہوں، جیسے کہ میں یہاں ابھی گوگل شیٹ کے اندر آتا ہوں، تو اس طرح سے کر کے یہ گوگل شیٹ اصل میں ادھر ہوتی ہے، یعنی یہ اس کی سیٹنگ یہاں انگلش والی میں ہوتی ہے، تو انگلش والی سیٹنگ کو آپ چینج کر سکتے ہو فارمیٹ میں آ کر۔ یہ دیکھیں ڈائریکشن ہوتی ہے، ڈائریکشن رائٹ ٹو لیفٹ میں نے کی ہوئی ہے نا، تو آپ اس کو لیفٹ ٹو رائٹ کریں گے تو یہ دیکھیں یہ یہاں آ جاتی ہے ساری کی ساری۔ اگر میں اس فارمیٹ کو یہاں پہ کروں گا، یوں کروں گا، تو دیکھیں یہ سارا فارمیٹ ادھر آ گیا، لیکن اس کو آپ اردو میں کریں گے، یوں کر کے ڈائریکشن پہ آئیں گے اور رائٹ ٹو لیفٹ کریں گے۔ اگر نہ ہو تو پہلے کچھ اردو کا تھوڑا سا لکھ کے پھر اس کو ڈائریکشن کو چینج کر دیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں کہ اس کو کیسے منظم کرنا ہے۔ موبائل کے اندر بھی سیم یہی اس کے فیچرز ہوتے ہیں، یہ والے، اور موبائل کے اندر یہ والے فیچرز نیچے ہوتے ہیں یہاں پہ، اور اوپر جو ہے نا یہ لیپ ٹاپ کے اندر یہاں پہ ہوتے ہیں۔ اور یہ ایک گوگل شیٹ کے اندر کئی سینکڑوں آپ ٹیبز بنا سکتے ہو، یعنی یہ ایک ٹیب ہے، یہ دوسری ٹیب ہے، یہ تیسری ٹیب ہے، یہ کئی ٹیبز آگے بنا کر الگ الگ صفحے اس کے بنا سکتے ہو، اور ہر کام کے لیے اس کو الگ کرو۔ آپ اپنا ادارہ اس سے پورا ادارہ منظم کر کے چلا سکتے ہو، اور اس ادارے کا نصاب یہاں پہ، مقدار خواندگی یہاں پہ ڈال سکتے ہو، تمام اساتذہ کے نام یہاں پہ ڈال کے ان کے اوقات تقسیم کر کے ان کو دے سکتے ہو، اگر آپ ناظم ہو یا اگر آپ محتمم ہو۔ لیکن اس کو سیکھیں اور اس کو کرنا سیکھیں، اور اس کا موبائل کے اوپر بھی کوئی بوجھ نہیں ہے، کیونکہ یہ آن لائن چلتی ہے اور آپ کے جی میل کے ساتھ کنیکٹ ہے،
اس کے لیے کوئی آپ کو ٹینشن کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اب مثلاً میں اس کے اندر کچھ تھوڑا سا نا لکھ کر آپ کو دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو۔ دیکھیں یہ شیٹ یہاں پہ، دیکھیں لائن کو آپ بڑا بھی کر سکتے ہو یہاں سے پکڑ کر، اور اس لائن کو یوں چھوٹا بھی کر سکتے ہو۔ یہ موبائل کے اندر بھی بالکل سیم یہ اسی طرح کا ہی فیچر ہے اور یوں چلتا ہے۔ اب مثلا یہاں پہ اوپر لکھتے ہو آپ، میں لکھتا ہوں جی 6 ماہ کے اہداف، 6 ماہ کے اہداف۔ یہ دیکھیں فونٹ میں نے جو ہے نا یہ کلیبری لگایا ہوا ہے، عام طور پہ اس میں کلیبری فونٹ اچھا لگتا ہے، ورنہ یہاں سے آ کر فونٹ آپ نے نا چینج کر سکتے ہو، میں نے کلیبری لگایا ہوا ہے۔ اچھا یہ میں نے 6 ماہ کے اہداف لکھ دیے مثلا، اور نیچے آ کر یہ میں نے مثلا یہاں پہ اس کو چھوٹا سا کرنا ہے کہ تاکہ یہ جس طرح نوٹ بک کے اندر یا کاپی کے اندر جس طرح آپ کے ہوتے ہیں نا مختلف لائنیں لگی، تو اس طرح سے اس کو کاپی بنا سکتے ہو۔ اچھا جی، اس کو میں لکھتا تو یہاں پہ تفصیل جیسے ہیڈنگ ہے، بالکل ایک فطری طریقے سے جس طرح آپ اپنی کاپی پہ بناتے ہو یہاں پہ آپ بناؤ۔ مثلا میں لکھتا ہوں جی ہدف نمبر 1۔ آپ اپنی ترتیب رکھیں، میری ترتیب کو بالکل فالو نہ کریں، لیکن کام کریں اس کے اوپر آ کر، اس کے اوپر کام کرنا سیکھیں کہ اس کے اوپر کام کیا کیسے جاتا ہے۔ یوں کر کے آپ نا پوری شیٹ کو یہاں سے منتخب کریں، اور پوری شیٹ کا فونٹ بھی آپ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا اب میں لکھتا ہوں پہلے، پھر آپ کو میں تھوڑا سا سکھاتا ہوں کہ کیسے کرنا ہے۔ اچھا جی، ہدف نمبر 1 ہے جی 6 ماہ کے اہداف ہے۔ میں مثلا کہتا ہوں کہ بھائی یوٹیوب پر 100 ویڈیوز ریکارڈ کرنی ہے۔ اگلی ویڈیو ایک میری آئے گی کہ اہداف کیسے ہونے چاہیے اور اس کی تفصیل کیا ہونی چاہیے، کس طرح لکھنے چاہیے۔ پروفیشنل اس وقت پوری دنیا میں اہداف آپ کے لکھے کیسے جاتے ہیں اس کے اوپر پوری ایک پریزنٹیشن میں نے دینی ہے۔ آگے اگلی آنے والی 2 ویڈیوز اسی سے متعلق ہوں گی، گوگل کیلنڈر، اور ممکن ہے کہ پہلے اہداف کے حوالے سے ہوگی، اور پھر دوسری اس کے بعد آنے والی ویڈیو جو ہوگی وہ گوگل کیلنڈر کے لیے ہوگی، کہ جو آپ کے موبائل کے اندر بھی اپلیکیشن موجود ہے اور ادھر بھی لیپ ٹاپ کے اندر بھی موجود ہے، اور دونوں جگہ پہ جب آپ اپنا وقت کو سیٹ کر لیتے ہو تو وہ دونوں جگہ چلتا ہے۔ یوٹیوب پر 100 ویڈیوز کی ریکارڈنگ کرنی ہے۔ اچھا اب میں صرف آپ کو گوگل شیٹ لکھنا اور اس کو ڈیزائن کرنا سکھا رہا ہوں، ابھی میں اہداف نہیں سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، وہ میں نے آپ نے دکھا دیا، آپ ادھر ہی اس طریقے سے کریں۔ اچھا جی، اب میں کہتا ہوں کہ ترمذی کے 200 اسباق ریکارڈ کرنے ہیں۔ اب کرنے کے بعد اب نیچے یہیں پہ اگر آپ نے اسی کے اندر ہی لکھنا ہے تو موبائل کے اندر تھوڑا سا مسئلہ کرے گا، لیکن لیپ ٹاپ کے اندر کنٹرول انٹر دبائیں گے تو اسی لائن میں اسی ڈبے میں آپ لکھ سکتے ہوں گے، کنٹرول انٹر، یہ شارٹ کٹ یاد رکھیے گا۔ اور اب اس کے اندر مطلب یہ تو ایک ہدف ہے، اس ہدف کے نیچے آپ اس کو بریک کرتے ہو کہ بھائی 200 اسباق ریکارڈ کرنے، تو روزانہ نہیں بلکہ روزانہ کیا تو بعد میں آئے گا، 5 شروح کا مطالعہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اسی کے اندر کنٹرول انٹر دبائیں گے، پھر ایک اور چیز اس کے اندر لکھنی ہے، مثلا ریکارڈنگ۔ یہ ویسے میں آپ کو نا ابھی شیٹ کو ایڈٹ کرنا سکھا رہا ہوں، ریکارڈنگ کے بعد مینیجر سے فیڈ بیک لینا ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ اندر چھپ گیا ہے، تو آپ یوں آرام سے آ کر ادھر سے اس کو تھوڑا سا نیچے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ تھوڑا سا نیچے کر سکتے ہیں تاکہ یہ دکھائی دے، یہاں سے آ کر موبائل سے بھی اسی طرح ہوتا ہے۔ اچھا آپ چاہتے ہو کہ یہ ادھر آ جائے، یہ درمیان میں کیوں نہیں آ رہا، تو اس کو کلک کریں، یوں اس کو سلیکٹ کریں، یہ اوپر جائیں، یہ والا جو آپشن ہے اس پہ کلک کریں، یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو آخر میں چلا جاتا ہے۔ دیکھیے یہ اس نشان کا مطلب ہی یہی ہے، یہ درمیان کا مطلب دیتا ہے، یہ دیکھیں یہ اس طرف کا مطلب دیتا ہے، یہ دیکھیں یہ آگے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہاں پہ ایک اور چیز میں چھوٹی سی آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں جب میں اس کو لے کر آتا ہوں نا تو یہ دیکھیں اگلی لائن میں چلا گیا ہے، دیکھیں اگلی لائن میں چلا گیا، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو اس لائن کے اندر ہی رکھنا چاہتے ہو، دیکھیں یہ لائن کے اوپر والا آپشن سلیکٹ ہے، آپ کہتے ہو کہ اسی لائن کے اندر رہے لیکن نیچے ڈبل آ جائے، تو یہ دیکھیں یہاں پہ میں سلیکٹ کرتا ہوں اور یہاں پہ میں سلیکٹ کر کے اس پہ کلک کرتا ہوں، تو یہ دیکھیں اسی کے اندر ہی رہ گیا لیکن ڈبل لائن پہ چلا گیا۔ اب اسی کو آپ یوں سلیکٹ کریں اور یہ کلک کریں تو یہ دوسری لائن اگلی لائن کے اندر چلا گیا، دیکھیں اگلی لائن کے اندر چلا گیا، تو یہ آپشنز اس کے لیے ہوتے ہیں، آپ اس کو یوں بڑا بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ فونٹ وغیرہ کے لیے آ گیا، یہ بولڈ کرنے کے لیے آ گیا، دیکھیں مثلا لکھائی ہے آپ کی، اس لکھائی کو مثلا آپ
कंट्रोल ए करें तो ये सारा सिलेक्ट हो जाता है। आप इसको बोल्ड कर सकते हो, देखिए ये बोल्ड ख़त्म हो गया, ये बोल्ड हो गया, अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा है, देखें। अच्छा, ये किस लिए है ये ऑप्शन? अब देखें, ये इसलिए, अब मैं आपको ज़रा यूं करके दिखाऊं तो ये देखें दरमियान में नज़र आ रहा है, लेकिन अगर मैं इसको यूं क्लिक करूं, ये तीर का निशान है कि ऊपर कोने में नज़र आए, देखिए कोने में नज़र आ गया। अगर मैं क्लिक करता हूँ नीचे कोने में नज़र आए तो नीचे कोने में चला गया। यहाँ मैं क्लिक करता हूँ दरमियान में तो दरमियान में आ गया। ठीक है, ये आपने सारे याद रखने हैं। अच्छा, आप कहते हो कि इसके इर्द गिर्द में थोड़ा सा खूबसूरत सा बार्डर लगाऊं, तो ये बार्डर है, देखें। जब क्लिक करते हो ना, आगे नीचे लिखा हुआ, जब उस पर कर्सर लेकर आता तो नीचे खुद बार्डर लिखा हुआ आ रहा है। क्लिक करो बार्डर। अब बार्डर कहते हैं कि सारे को बार्डर लगाते हो या दरमियान में, या सिर्फ साइडों पे लगाते हो तो सिर्फ साइडों पे बार्डर आएगा। सारे को लगाते हो तो ये देखिए यूं आएगा। इस पे क्लिक करते हो ये पेन पे, तो बॉर्डर का कलर आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, बॉर्डर को कोई कलर देना चाहते हो, देखिए ये कलर आ गया। बॉर्डर को मोटा करना चाहते हो, मोटा ताज़ा करना चाहते हो, तो यूं देखें ये आ गया जी। तो यूं करके भी आप इसको, अच्छा आप कहते हो यार इस डब्बे को ना, इस डब्बे को कोई कलर दे दो, इस डब्बे को, तो ये डब्बे का कलर ये है, ये देखें डब्बे का कलर आ गया। यूं डब्बे का कलर इधर से भी चेंज हो जाता है, यूं करके इसको कलर दे दो। आप कहते हो नहीं इस लिखाई का कलर चेंज कर दो, इस लिखाई का कलर चेंज कर दो, तो कंट्रोल ए करके इसको सिलेक्ट किया, ये लिखाई का कलर चेंज करने के लिए यूं देखें, और यूं देखें, इसको मैंने यूं कर दिया तो अब ये देखें लिखाई के कलर भी चेंज हो गया। ठीक है जी, तो ये शीट को आप सीखें। अच्छा, अब आप चाहते हो कि ये दो खाने आपस में मिला दो, मर्ज कर दो, तो यूं क्लिक करो, तो ये देखें ये जाग गया। अब इस पे यूं क्लिक करके इसको मर्ज कर दो, दोनों को आपस में मर्ज कर दो, देखिए ये आपस में जुड़ गए। अच्छा, दोबारा इनको दरमियान में लाइन लेकर आओ, पहली की तरह करो, दोबारा क्लिक करो तो देखें दोबारा लाइन इस पे आ जाएगी। ठीक है जी। अच्छा, ये फ़ॉन्ट है, आप इसको कहते हो यार ये लिखाई का साइज़ ना ज़रा, मुझे ना लिखाई का साइज़ बड़ा चाहिए। ये हेडिंग है, आप कहते हो यार ये हेडिंग बड़ी चाहिए, तो आप यूँ इस पे जब एक पे क्लिक करते हो तो ये सारी सिलेक्ट हो जाती है। वैसे भी इस एक पे क्लिक करो और यहाँ प्लस पे के निशान पे क्लिक करके अपनी मर्जी का साइज़ बढ़ा दो, देखो वो बड़ा भी हो गया। यूँ करके नीचे करो, सॉरी। अच्छा जी, यूँ देखें ये बड़ा हो गया। आप इसको दिखा भी सकते हो यूँ करके, तो अपनी मर्जी से ना इसको छोटा बड़ा और ये आप कर दिया करो। ठीक है। अच्छा जी, मेरे दूसरे आदाब साथ साथ ख़राब ना हो जाएं। अच्छा जी, ये देखें ये आपको इसका समझ आ गया। अच्छा, अब इसके अंदर आते हैं, यहाँ भी 3 डॉट पे क्लिक करते हैं, इस पे क्लिक करते हैं, तो अगर ये इंग्लिश वाले स्टाइल में है तो फिर ये होगा, उर्दू वाले स्टाइल में रखना है तो इसको यूँ रखना है आपने। ठीक है, ये आपके काम की कुछ चीज़ें मैंने इस शीट के अंदर आपको बता दी। ठीक है, नीचे आप दाएं बाएं इसको आप सही करके फ्रेम इसकी बना सकते हो और खूबसूरत कर सकते हो। अगर आप देखें मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो ये देखिए तफसील और 6 माह, ये लाइन अपनी जगह पे रुकी हुई है, ये क्या वजह है? समझ आ रही है? लेकिन यहाँ पे देखिए ये लाइन मोटी सी है, जब मैं इसके ऊपर हाथ हाथ का निशान आता है तो देखिए मैं इसको क्लिक करता हूँ, अब इसको थोड़ा सा मैं ऊपर स्क्रॉल करता हूँ, अब ये देखिए वो तफसील भी साथ ही छुप गया, अब वो नजर नहीं आ रहा। वजह, इसको कहते हैं फ्रीज करना। यहाँ पे इधर लाकर ना इसको फ्रीज करना है। फ्रीज करने के लिए एक तरीका शॉर्टकट ये है कि यहाँ पे आप रखें, जब हाथ का निशान आ जाए वही राइट क्लिक करके उसको और पकड़ कर नीचे ले आए, यूं करके नीचे ले आए तो देखें वो फ्रीज हो गया। फ्रीज का मतलब होता है कि एक हेडिंग जो है ना आपकी उधर ऊपर ही रहे। इसी तरीके से आप इधर से भी इसको फ्रीज कर सकते हो, यहाँ इस तरफ से भी फ्रीज कर सकते हो। यहाँ इसको पकड़ो, जब इसके ऊपर कर्सर का निशान है और यूं करके इधर तक ले आओ और वो भी देखिए फ्रीज हो जाएगा। ठीक है, ये इस तरह से फ्रीज करने के लिए यूं इस पे हाथ रखो और यूं इसको पकड़ कर खींच कर जाओ, अब ये देखिए ये फ्रीज हो गया। ठीक है, ये फ्रीज हो गया। अच्छा, ये इधर से भी हो सकता है। और यहाँ वीओ पे आए, वीओ पे आए, ये फ्रीज पे आए, रो, इसको रो कहते हैं, ये ऊपर नीचे जो होती है इसको रो कहते हैं, और ये जो होते हैं दाएं बाएं इसको कॉलम कहते हैं। तो कहते हैं कि किस रो को आप फ्रीज करना चाहते हो, तो आप इस पे क्लिक करते हो तो वो रो जो है ना वो फ्रीज हो जाती है। कॉलम पे क्लिक करते हो तो कॉलम ए ये फ्रीज हो जाता है। ठीक है, यहाँ से भी कर सकते हो ताकि ये हेडिंग आपकी ना आपके सामने रहे। बाकी आप अपने इदारे के इम्तिहानात का रिजल्ट यहाँ पे तैयार कर सकते हो। क्या कुछ इसमें नहीं किया जा सकता, सब कुछ इसमें आप कर सकते हो। ये आपकी पूरी कॉपी है एक, और ये बहुत अहम है कि यहाँ से आप इसको शेयर कर सकते हो किसी की जीमेल पे। किसी उस्ताद के लिए आपने बनाया, पूरी टीम के लिए बनाया, तो आप उनकी ना यहाँ पे उसके साथ शेयर कर सकते हो। ठीक है जी। और इधर आकर आप यहाँ आकर कॉपी लिंक भी कर सकते हो। ठीक है, कॉपी लिंक भी कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि मैं किसी के साथ शेयर नहीं करता, यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड पे लगा हुआ है, और अगर आप कहते हो कि मैं बस लिंक यहाँ पे कॉपी करके जिसको दूं तो उसके पास वो लिंक खुल जाए, तो यहाँ आकर ना एनी वन विद द लिंक करें और डन करें, तो उसके पास चला जाएगा और वो उसके पास खुल जाएगा। किसी के जीमेल पे शेयर भी नहीं करना, बल्कि आपने एक ओपन इसको छोड़ दिया है। ठीक है जी। तो ये
اس کا پورا طریقہ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ پسند آیا ہوگا، اور اس کے اوپر آ کر اپنی زندگی کو منظم کریں، اور یہ آپ کے اپنے موبائل سے بھی اس کو ایڈیٹنگ کیا کریں، اور آ کر اس کو اچھے طریقے سے سیکھ بھی لیں۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا ضرور۔ آگے چل کر انشاءاللہ کل کی جو ویڈیوز آئیں گی ان میں ہم مزید گوگل کیلنڈر کو بھی سیکھیں گے، اور اپنے اہداف بنانے کے لیے اہداف کس طرح ہوتے ہیں، اداروں کے اہداف بنتے کیسے ہیں، اور پھر ان اہداف کو نیچے ٹیموں سے لینا کیسے ہوتا ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر آئیں گی۔ شکریہ۔